बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। फर्स्ट ईयर से आज हम पढ़ने जा रहे हैं चौथा सबक बाउनवान फ़ाक़ा में रोज़ा। तो जी तलबा आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। फ़ाक़ा के अज़ीज़ तलबा मानी हैं भूखा रहना, यानी एक वक्त खाना एक वक्त ना खाना। जिस वक्त नहीं खाया, यानी अगर आप खाना 3 वक्त खाते हैं, सुबह दोपहर शाम, तो दोपहर को नहीं खाया, कुछ नहीं था खाने के लिए, घर में मौजूद ही नहीं था, तो पकाने के लिए भी खाने के लिए भी, तो वो फ़ाक़ा हुआ। कभी मिलना कभी ना मिलना, तो असल में फ़ाक़ा का लफ्ज़ी मानी है भूखा रहना। ताजदार दहली के एक कुनबे का फसाना है ये। ताजदार कहते हैं ताज वाले को, बादशाह वक्त को, इससे मुराद यहाँ पे बहादुर शाह ज़फ़र है। कुनबा जो है वो अज़ीज़ तलबा ख़ानदान या घराने को कहते हैं, और फसाना जो है ये शॉर्ट स्टोरी है, एक मुख्तसर जो है कहानी है। अज़ीज़ तलबा जब दहली ज़िंदा थी, मुसन्निफ़ कहते हैं कि जब दहली ज़िंदा थी, ज़िंदा से मुराद यहाँ पर अज़ीज़ तलबा आबाद है। जब दहली ज़िंदा थी और हिंदुस्तान का दिल कहलाने का हक़ रखती थी। अज़ीज़ तलबा दहली को हिंदुस्तान का दिल कहा जाता था। लाल किला पर तैमूरियों का आखिरी निशान लहरा रहा था। ये किले का नाम है अज़ीज़ तलबा लाल किला, ये मुग़लों ने तामीर किया था। और तैमूरियों से मुराद जो है ये अमीर तैमूर की औलाद से जो लोग थे उनको तैमूरियों के लफ्ज़ से याद किया गया। तैमूरियों का आखिरी निशान मतलब कि झंडा लहरा रहा था। उन्हीं दिनों का ज़िक्र है, उन्हीं दिनों की बात है कि मिर्ज़ा सलीम बहादुर जो अबू ज़फ़र बहादुर शाह के भाई थे, अपने मर्दाना मकान में बैठे हुए दोस्तों से बेतकल्लुफ़ाना बातें कर रहे थे। अज़ीज़ तलबा मर्दाना मकान कहते हैं मकान का वो हिस्सा जो मर्दों के लिए मखसूस कर दिया गया हो, और बेतकल्लुफ़ाना मतलब के दोस्ताना अंदाज में। कि इतने में जनान खाना से एक लौंडी बाहर आई। ये जनान खाना मकान का वो हिस्सा है जो औरतों के लिए जो है वो मखसूस कर दिया गया है। एक लौंडी, एक मुलाजमा बाहर आई और अदब के साथ उसने अर्ज़ किया कि हुज़ूर, बेगम साहिबा याद फरमाती हैं। मिर्ज़ा सलीम फ़ौरन महल में चले गए और थोड़ी देर में मग़मूम वापस आए। मग़मूम मतलब कि गमज़दा, गमगीन या रंजीदा। एक बेतकल्लुफ़ नदीम ने अर्ज़ किया, एक बेतकल्लुफ़ दोस्त ने पूछ लिया, खैर बाशुद खैरियत है? मिजाज आली मुक़द्दर पाता हूँ, तबीयत को उदास पाता हूँ। मिर्ज़ा ने मुस्कुराकर जवाब दिया, नहीं कुछ नहीं। बाद औक़ात अम्मा हज़रत खामखा नाराज़ हो जाती हैं। कल शाम को अफ्तारी के वक्त नत्थन खान, ये नाम है अज़ीज़ तलबा, नत्थन खान गवैया गा रहा था, और गवैया कहते हैं गाने वाले को, और मेरा दिल बहला रहा था। उस वक्त अम्मा हज़रत कुरान शरीफ पढ़ा करती हैं कि उनको ये शोरगुल नागवार मालूम हुआ, उनको ये शोरगुल जो है पसंद नहीं आया। आज इरशाद हुआ है कि रमज़ान में गाने बजाने की महफ़िलें बंद कर दी जाएं। भला मैं इस तफरी आदत को क्यों कर छोड़ सकता हूँ? इस तफरी आदत को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ? अदब के लिहाज से कबूल कर लिया, अदब की वजह से मैंने जो है वो मान लिया, मगर इस पाबंदी से जी उलझता है, इस पाबंदी से मेरा दिल जो है वो घबराता है। हैरान हूँ कि ये 16 दिन क्यों कर बसर हों। अज़ीज़ तलबा वो कहते हैं कि मैं अब हैरान हूँ कि अब रमज़ान का महीना जो है ये तकरीबन 16 दिन जो है वो बाकी है, तो ये 16 दिन जो है वो कैसे गुजरेंगे, क्योंकि वो अपनी जो है वो महफिल नहीं जमा सकेंगे, तो इसलिए वो इस हवाले से थोड़े से जो है वो परेशान है। अज़ीज़ तलबा मसाहिब ने हाथ बांध कर अर्ज़ किया, जो उसका दोस्त था, मसाहिब के मानी दोस्त हैं, उसने हाथ बांध के अर्ज़ किया,
حضور یہ بھی کوئی پریشان ہونے کی بات ہے، شام کو افطاری سے پہلے جامع مسجد تشریف لے چلا کیجئے، یعنی شام کو رمضان کا مہینہ ہے، شام کو افطاری سے پہلے آپ جامع مسجد جو ہے وہ چلے جایا کریں۔ عجب بہار ہوتی ہے، بڑی وہاں پہ رونق ہوتی ہے، رنگ برنگ کے آدمی، طرح طرح کے آدمی ہوتے ہیں، طرح طرح کے جمگھٹے دیکھنے میں آئیں گے، طرح طرح کا رش جو ہے، ہجوم جو ہے وہ وہاں پر بہت زیادہ ہوتا ہے۔ خدا کے دن ہے، خدا والوں کی بہار بھی دیکھیے، یعنی یہ جو ہے وہ برکت والے دن ہے، اللہ کے دن ہے، تو لہٰذا اللہ والوں کی بہار بھی دیکھنی چاہیے۔ مرزا نے اس صلاح کو پسند کیا، یہ جو انہیں مشورہ دیا گیا تھا، مرزا نے اس کو پسند کیا اور دوسرے دن مصاحبوں کو لے کر، اپنے دوستوں کو لے کر جامع مسجد پہنچے۔ وہاں جا کر عجب عالم دیکھا، جگہ جگہ حلقہ بنائے لوگ بیٹھے ہیں، کہیں قرآن شریف کے دور ہو رہے ہیں، رات کے قرآن سنانے والے حفاظ آپس میں ایک دوسرے کو قرآن سنا رہے ہیں۔ عزیز طلبہ، قرآن شریف کے دور ہونا کا مطلب یہ ہے کہ حفاظ جو ہیں انہوں نے رات تراویح میں منزل جو ہے وہ سنانی ہوتی ہے، تو وہ ایک دوسرے کو جب وہ سناتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ دور کہتے ہیں۔ کہیں مسائل دین پر گفتگو ہو رہی ہے، ان دین کے مسائل پر کہیں بات چیت ہو رہی ہے، دو عالم کسی فقہی مسئلہ پر بحث کرتے ہیں، فقہ کے مسائل کے متعلق جو ہے وہ تکرار کرتے ہیں، اور بیسیوں آدمی، کئی اور آدمی ارد گرد بیٹھے مزے سے سن رہے ہیں۔ یہ ماحول ہے وہاں کا، جب وہ مسجد میں جاتے ہیں تو وہاں پر جو ہے وہ یہ ماحول دیکھتے ہیں۔ کسی جگہ توجہ اور مراقبے کا حلقہ ہے، توجہ اور مراقبہ جو ہے وہ طلبہ ذکر کو کہتے ہیں۔ کہیں کوئی صاحب وظائف میں مشغول ہے، کوئی صاحب جو ہے وہ وظائف میں مصروف ہے، الغرض مسجد میں چاروں طرف اللہ والوں کا ہجوم ہے، اللہ والوں کا رش ہے۔ یہ اس نے جو ہے مسجد میں ماحول دیکھا اور اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اللہ والوں کا جو ہے وہ ہجوم ہے۔ کلو جدید لذیذ، ہر نئی چیز مزیدار معلوم ہوتی ہے۔ مرزا کو یہ نظارہ نہایت پسند آیا، یہ منظر مرزا کو بھی اچھا لگا اور وقت بہت لطف سے کٹ گیا، جو وقت ہے وہ بڑے مزے سے گزر گیا۔ اتنے میں افطار کا وقت قریب آیا۔ عزیز طلبہ، جب افطاری کا وقت قریب آتا ہے تو مرزا دیکھتا ہے کہ سینکڑوں خوان افطاری کے آنے لگے۔ سینکڑوں مطلب کئی سو، خوان جو ہے تھال کو کہتے ہیں، اور لوگوں میں افطاریاں تقسیم ہونے لگیں۔ خاص محل سلطانی سے، یعنی شاہی محل سے متعدد خوان مختلف چیزوں سے آراستہ، متعدد کئی خوان تھال مختلف چیزوں سے مطلب مزیدار چیزوں سے آراستہ وہ تھال سجے ہوئے تھے، روزانہ جامع مسجد میں بھیجے جاتے تھے تاکہ روزہ داروں میں افطاری تقسیم کی جائے۔ اس کے علاوہ قلعہ کی تمام بیگمات اور شہر کے سب امراء، سب امیر لوگ علیحدہ سے افطاری کے سامان بھیجتے تھے، اس لیے ان خوانوں کی گنتی سینکڑوں تک پہنچ جاتی تھی۔ ان خوانوں کی جو گنتی ہے وہ کئی سو ہو جاتی تھی، یعنی بہت زیادہ جو ہے وہ تھال جو ہے افطاری کے لیے مسجد میں آیا کرتے تھے۔ چونکہ ہر امیر کوشش کرتا تھا کہ اس کا سامان افطاری دوسروں سے بڑھ کر رہے، ہر امیر کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ اس کا جو سامان افطاری ہے وہ دوسروں سے بڑھ کر رہے، زیادہ ہو، اس لیے ریشمی رنگ برنگ کے خوان پوش، ریشمی جو ہے رنگ برنگ طرح طرح کے تھال جو ہے، اور ان پر مکیشی جھالریں ایک سے ایک بڑھ چڑھ کر ہوتی تھیں۔ مکیشی مطلب چمکدار، یہ سونے اور چاندی کے تاروں سے بنی ہوئی چمکدار جھالریں جو ہے وہ جو خوان ہیں، تھال ہیں، ان کے اوپر جو ہے وہ دی ہوئی ہوتی تھی، اور مسجد میں ان کی عجب آرائش ہو جاتی تھی، ان کی عجیب جو ہے وہ سجاوٹ ہوتی تھی۔
अजी ताला मिर्ज़ा के दिल पर इस दीनी चर्चे और शान व शौकत ने बड़ा असर डाला। इस मजहबी दीनी चर्चे, मजहबी जोशो खरोश ने और मकाम शान व शौकत, मकाम व मर्तबा ने मिर्ज़ा के दिल पर भी असर डाला और अब वो बराबर रोज़ाना मस्जिद में आने लगे। जब उनके दिल पे असर होता है तो वो भी फिर रोज़ाना की बुनियाद पर मस्जिद में आना शुरू कर देते हैं। घरों में वो देखते कि सैकड़ों फुकारा को सहरी और अव्वल शब का खाना रोज़ाना शहर की खानकाहों और मस्जिदों में भिजवाया जाता है। वो देखते कि जो सैकड़ों फुकारा हैं, ज़रूरतमंद हैं, सहरी का और रात का खाना जो है वो तरबियत गाहों से मस्जिदों में भिजवाया जाता था। ये दिन उनके घरों में बड़ी बरकत और चहल पहल के मालूम होते थे। चहल पहल अज़ीज़ तलबा कहते हैं और रौनक को, मतलब ये दिन उनके यहाँ जो है वो बड़ी चहल पहल और रौनक के मालूम होते थे। सलीम मिर्ज़ा के एक भांजे मिर्ज़ा शहज़ोर 9 उम्री के सबब, शहज़ोर उनका नाम है और 9 उम्री मतलब उनकी उम्र अभी थोड़ी है, अक्सर अपने मामू की सोहबत में बेतकल्लुफ़ शरीक हुआ करते थे। मामू की मजलिस में बेधड़क जो है वो शामिल हो जाया करते थे। उनका बयान है कि एक तो वो वक़्त था जो आज, अब वो बयान करते हैं मिर्ज़ा नौशद जो हैं, वो कुछ वाक़यात जो है यहाँ पे वो अपना बयान जो है वो देते हैं कि एक तो वो वक़्त था कि जो आज ख्वाब ख्याल की तरह याद आता है, और एक वो वक्त आया कि दिल्ली ज़ेरो ज़बर हो गई। दिल्ली जो है ये तबाह बर्बाद हो गई, किला बर्बाद कर दिया गया, अमीरों को फांसियाँ दे दी गई, अमीरों को फांसियाँ मिल गई, यानी उनको सजाए मौत हो गई। उनके घर उखड़ गए, उनके घर जो है वो भी तबाह हो गए। उनकी बेगमात, उनकी जो बेगमें हैं, बीवियाँ हैं, उनकी बेगमात मामागिरी करने लगीं और मुसलमानों की सब शानो शौकत, उनकी जो मकाम और मर्तबा था, ताराज हो गई, बर्बाद हो गई। उसके बाद एक दफ़ा रमज़ान शरीफ के महीने में, ये पहले जो अज़ीज़ तलबा ज़िक्र गुजर चुका है वो पहले की बात है। अब उसके बाद जो है वो एक मर्तबा मस्जिद में जाते हैं तो फिर दोबारा की सूरत हाल जो है वो बयान करते हैं। उसके बाद एक दफ़ा रमज़ान शरीफ के महीने में जामे मस्जिद जाने का इत्तिफाक हुआ। क्या देखता हूँ कि जगह जगह चूल्हे बने हुए हैं, चूल्हे जो है बने हुए हैं जिन पे खाना जो है वो बनाया जाता है। सिपाही रोटियां पका रहे हैं, घोड़ों के दाने दले जा रहे हैं, घोड़ों का जो दाने हैं उनको पीसा जा रहा है, घास के अंबार लगे हुए हैं। ये मस्जिद की दोबारा सूरत हाल जो है वो बताई जा रही है। और शाहजहाँ की खूबसूरत और बेमिसल मस्जिद अस्तबल नज़र आती है। वो शाहजहाँ ने जो बड़ी खूबसूरत मस्जिद जो बनाई थी वो अस्तबल नज़र आती है। अस्तबल कहते हैं अज़ीज़ तलबा, घोड़ा बांधने की जगह को अस्तबल कहते हैं। और फिर जब मस्जिद वागुज़ाश्त हो गई, दोबारा जब मस्जिद को आज़ाद करा लिया गया, अंग्रेज़ों से कब्ज़ा छुड़ा लिया गया और सरकार ने उसको मुसलमानों के हवाले कर दिया, तो रमज़ान ही के महीने में फिर जाना हुआ। ये तीसरी मरतबा का जिक्र है। वो कहता है रमज़ान के महीने में फिर जाना हुआ। देखा कि चंद मुसलमान मैले कुचैले पैबंद लगे कपड़े पहने बैठे हैं। चंद मुसलमान हैं जो मैले कुचैले गंदे जो है फटे पुराने कपड़े पहनकर बैठे हैं। दो चार, अब दोबारा जो मस्जिद के अंदर का जो माहौल है, सूरत हाल है, वो बयान हो रही है। 2-4 कुरान शरीफ का दौर कर रहे हैं, दोहराई कर रहे हैं, और कुछ उसी परेशान हाली में बैठे वजीफ़ा पढ़ रहे हैं। अफ्तारी के वक्त चंद आदमियों ने खजूरें और दाल सेब बांट दिए। कुछ मामूली ग़िज़ा जो है अफ्तारी के वक्त जो है वो बांट दी गई। किसी ने तरकारी के कतले तकसीम कर दिए, सब्ज़ी के चंद टुकड़े जो हैं वो तकसीम कर दिए। ना वो अगला सा समा, वो वक्त, वो पहले सा वक्त जो है जब थाल आया करते थे, सज कर आया करते थे और कई 100 आया करते थे। लेकिन जब अंग्रेज़ का दौर जो है, ये अंग्रेज़ के दौर की बात है, जिन्होंने जब कब्ज़ा कर लिया, फिर मस्जिद पे भी कब्ज़ा रहा, और जब दोबारा कब्ज़ा उन्होंने छोड़ा मस्जिद जो है मुसलमानों के हवाले की, तो ये दोबारा की सूरत हाल, ना वो अगला सा समा, ना वो अगली सी
چہل پہل وہ رونق بھی نہیں، اور نہ وہ پہلی سی شان و شوکت، وہ مرتبہ اور مقام بھی نہیں۔ یہ معلوم ہوتا تھا کہ بیچارے فلک کے مارے، یہ بیچارے مطلب بے بس، اور فلک آسمان کو کہتے ہیں، فلک کے مارے چند لوگ جمع ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد آج کل کا زمانہ بھی دیکھا ہے، جبکہ مسلمان چاروں طرف سے دب گئے ہیں، چاروں طرف سے مسلمان جو ہیں وہ مغلوب ہو گئے ہیں۔ انگریزی تعلیم یافتہ مسلمان تو مسجد میں نظر ہی کم آتے ہیں، غریب غربا آئے تو ان سے رونق کیا خاک ہو سکتی ہے۔ یعنی کہ وہ لوگ جو انگریزی تعلیم جنہوں نے حاصل کر لی ہے، تو وہ لوگ تو جو ہے وہ مسجد میں کم ہی نظر جو ہے وہ آتے ہیں، غریب غربا آئیں گے بھی تو ان سے کوئی خاص جو ہے وہ کہتے ہیں کہ رونق جو ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ پھر بھی غنیمت ہے، فائدہ یہ ہے پھر بھی کہ مسجد آباد ہے۔ اگر مسلمانوں کے افلاس کا یہی عالم رہا، ان کی غربت کا یہی حال رہا، تو آئندہ خبر نہیں کیا نوبت آئے گی آنے والے وقت میں۔ وہ کہتے ہیں آئندہ آنے والے وقت میں خبر نہیں ہے، معلوم نہیں ہے کہ کیا صورتحال جو ہے وہ بنے گی۔ عزیز طلبہ، مرزا شاہ زور کی باتوں میں بڑا درد اور اثر تھا۔ ایک دن میں نے ان سے غدر کا قصہ اور تباہی کا فسانہ سننا چاہا۔ ان سے جو ہے وہ جنگ آزادی کا قصہ، 1857 کی جو جنگ آزادی ہے اس کا قصہ اور اس کی تباہی کا جو ہے فسانہ جو ہے وہ کہتے ہیں میں نے سننا چاہا، تو ان کی آنکھوں میں آنسو بھر لائے، اور اس کے بعد بیان کرنے میں عذر و مجبوری ظاہر کرنے لگے، عذر و مجبوری، بے چارگی۔ لیکن جب میں نے زیادہ اصرار کیا تو اپنی دردناک کہانی اس طرح سنائی۔ جب انگریزی توپوں نے کرچوں مطلب کہ نوک دال چھری کو کہتے ہیں، جو بندوق کے آگے لگی ہوتی ہے، اور سنگینوں نے، یہ پتھر سے بنے اوزار ہیں، چمکانا توڑ جوڑے مطلب کہ دھوکہ دہی کے جو معاملات ہیں، انہوں نے جو ہے وہ جب یہاں پہ قبضہ کر لیا انگریزوں نے، اور اپنا جو ہے وہ تسلط قائم کر لیا، ہمارے ہاتھ سے تلوار چھین لی، تاج سر سے اتار لیا، تخت پر قبضہ کر لیا، شہر میں آتش ناک گولیوں کا می برس چکا، مطلب آگ برساتی گولیوں کی بارش ہو گئی۔ 7 پردوں میں رہنے والیاں بے چادر ہو کر بازار میں اپنے وارثوں کی تڑپتی ہوئی لاشوں کو دیکھنے نکل آئیں۔ وہ جو پردوں میں رہا کرتی تھی، یعنی گھریلو خواتین جو کبھی بھی باہر نہیں نکلا کرتی تھی، لیکن جب ان کے سر کے تاجوں کو مطلب ان کے گھر والوں کو، شوہروں کو جو ہے جب قتل کر دیا گیا، تو پھر وہ ان کی تڑپتی ہوئی لاشیں جو ہے وہ بازار میں دیکھنے کے لیے نکلیں۔ چھوٹے بن باپ کے بچے ابا ابا پکارتے ہوئے بے یار و مددگار پھرنے لگے، ان کے باپ کے بغیر، بن باپ کے بغیر بچے جو ہیں بے سہارا بے یار و مددگار بازار میں پھرنے لگے۔ حضور ذل سبحانی، ایک معنی ہے اللہ کا سایہ، اور اس سے مراد ہے بادشاہ وقت، ذل سبحانی، حضور ذل سبحانی، جن پر ہم سب کا سہارا تھا، ہمیں ان پہ جو ہے وہ آسرا تھا، وہ بھی قلعہ چھوڑ کر باہر نکل گئے۔ اس وقت میں نے بھی اپنی بوڑھی والدہ، کم سن نو عمر یعنی چھوٹی عمر کی جو بہن ہے، اور حاملہ بیوی کو ساتھ لے کر، حاملہ مطلب اس کے پیٹ میں بچہ تھا، اور اجڑے قافلے کا سالار بن کر گھر سے کوچ کیا۔ سالار مطلب کہ رہبر بن کر گھر سے کوچ کیا، مطلب کہ سفر پر روانہ ہوئے، سفر کیا۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ امید ہے آپ کو آج کا سبق پسند بھی آیا ہوگا، سمجھ بھی آیا ہوگا۔ کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو پیج کو فالو، ویڈیو کو لائک کیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ حافظ۔